आसाम को नाज़रीन सराबर खिताब से मुखातिब है। पाकिस्तान की सड़कों पर जो हालात हैं बहुत ज्यादा डिफरेंट है। पाकिस्तान की अवाम गुस्से में है, अवाम की आंखों में खून है और लोग शदीद गुस्से में हैं चूंकि उनके बच्चे घर के अंदर बिलक रहे हैं। और मैंने खुद देखा है, मैंने खुद सड़क के ऊपर जाकर रिपोर्टिंग की है। लोग कह रहे हैं कि हम अपने कपड़े फाड़ने वाले हैं, लिहाजा ये अवाम नंगी होने वाली है। और अगर ये अवाम नंगी हुई तो बहुत सारे और के भी पर्दे गिरेंगे, बहुत सारे और भी फिर हमाम से नंगे बाहर आएंगे। और फिर जब सब नंगे हो जाएंगे तो फिर बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाएगा अपना भद्दा जिस्म छुपाना। फिर बहुत सारे सवालों के जवाब और ज्यादा मुश्किल हो जाएंगे। पाकिस्तान का जो प्राइम टेलीविजन है, न्यूज चैनल है, या पाकिस्तान के जो चाय खाने हैं, कोहिसार मार्केट है जहां पर कॉफी पी जाती है 3-3 हज़ार रुपए की, वहां पर शायद आप ये नहीं महसूस कर रहे कि सड़क के अंदर या सड़क के ऊपर लोगों के हालात क्या हैं और लोग किस तरह से बातचीत करते हैं और लोगों की आवाज के अंदर कितना ज्यादा दर्द है। ये अभी तक महसूस नहीं किया जा रहा। पाकिस्तान का प्रोमिनेंट न्यूज चैनल, उसका प्रोमिनेंट टॉक शो, पाकिस्तान का सबसे ज्यादा प्रोमिनेंट टॉक शो थिंक टैंक, वहां पर पाकिस्तान के प्रोमिनेंट 4 एनालिस्ट बैठे हुए हैं। हसन अस्करी साहब बैठे हुए, उनकी किताबें हम इंटरनेशनल रिलेशंस में पढ़ते रहे। और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट 4 यानी चोटी के तजियाकार वहां पर बैठे हुए हैं। और वो चारों क्या गुफ्तगू कर रहे हैं वो सिर्फ थोड़ी सी मुलाहिजा करें। वो चारों तजियाकार ये कहते हैं कि बराए मेहरबानी अवाम को मजाक ना ले, अवाम के अंदर जो गुस्सा है इसका मजाक ना उड़ाएं, क्योंकि आपको अंदाजा नहीं है कि फिर आपको छुपना मुश्किल हो जाएगा। क्योंकि फिर अवाम का जो हाथ है वो इक्तदार के अवानों तक भी पहुंचेगा, वो हुक्मरानों तक भी पहुंचेगा और फिर लोग सवालात पूछेंगे। तो पाकिस्तान के जो प्रोमिनेंट 4 तजियाकार हैं, उन चारों ने अपने प्रोग्राम में खुलकर लाइव पाकिस्तान के प्रोमिनेंट न्यूज चैनल में ये गुफ्तगू की है कि ये अवाम शदीद गुस्से में है, ये कोई सियासतदान नहीं है, ये कोई पॉलिटिकल एक्टिविटी नहीं है। लिहाजा अनवारुल्लाह काकड़ साहब ने जो गुफ्तगू की है कि इसके पीछे सियासी मकासद हैं, तो जनाब ये सियासी मकासद नहीं है, ये पाकिस्तान की बिलकती हुई अवाम है, गरीब अवाम है, गरीब लोग हैं, ये शदीद गुस्से में हैं। लिहाजा इस बात को समझें, इस बात को सोचें कि ये खुदा ना खास्ता ऐसा वक्त ना आ जाए कि ये फिर मुश्किल हो जाए और फिर सवालों के जवाब ना हो, बल्कि फिर एहतिसाब हो और फिर अवाम एहतिसाब करे। और हमने देखा है कि दुनिया का लिटरेचर इसके ऊपर छप चुका है। दुनिया भर में बहुत सारी ऐसी फिक्र या सोच पेश की गई है, या दुनिया में ऐसा हुआ है कि जहां पर अवाम ने एहतिसाब किया है और फिर वो बहुत ज्यादा मुश्किल हो जाता है। बदकिस्मती ये है कि पाकिस्तान का जीबी गिलगित बल्तिस्तान इस वक्त टॉप ट्रेंड कर रहा है। जाकर देखें, होश के नाखुन लें कि वो क्यों टॉप ट्रेंड कर रहा है। अल्लाह ताला पाकिस्तान पर रहम करे। इमरान खान ने एनआरओ देने से इनकार किया है, वो एनआरओ क्यों नहीं दे रहे इमरान खान, वो भी आपके सामने रख देते हैं। और इमरान खान के हवाले से जो खबरें बताई गई या फिर पाकिस्तान के बहुत सारी जगहों पर रिपोर्ट हुआ कि इमरान खान ये कह रहे हैं कि वो ताकतवर उसे अहम तरीन शख्सियत से बातचीत करना चाहते हैं, तो उसकी क्या कहानी है वो भी आपके सामने रख देते हैं। लेकिन उससे पहले एक बड़ी इंटरेस्टिंग चीज हुई। आजाद कश्मीर के जो वजीर आजम साहब है, जो इसी तरह से एक ढकोसला ड्रामे के जरिए आए हैं, ये एक जेन्युइन वजीर आजम नहीं है, एक जेन्युइन तरीके से एक वोटिंग के जरिए से नहीं आए, बल्कि ये भी एक पिछले रास्ते से निकल कर आए हैं। पिछली खिड़की से इन्होंने भी अंदर का रास्ता लिया है और आजाद कश्मीर की जो पॉलिटिक्स है उसे भी अब बदनाम कर दिया गया, उसे भी खराब कर दिया गया। यानी वहां पर भी अब महसूस होता है कि जो कश्मीर के अंदर जो लोग वोट कास्ट करते हैं या हम लोग वोट कास्ट करते हैं, मैंने खुद वोट कास्ट किया है, उसकी कोई वैल्यू नहीं है, बल्कि वो भी एक ढकोसला ड्रामा है। वो एक बहरहाल किस तरीके से होता है वो भी कभी कभी इसके ऊपर बातचीत होगी। तो आजाद कश्मीर का जो वजीर आजम साहब है वो पाकिस्तान में यहाँ पर सेनेट की जो स्टैंडिंग कमेटी है, जो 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 सेनेट की कमेटीज है, वहां पर आकर गुफ्तगू क्या कर रहे हैं इससे समझे। वो कहते हैं कि जनाब ये हमारी आखिरी नस्ल है जो पाकिस्तान से मोहब्बत उस लेवल की करती है कि जो जान दे सकती है, लेकिन जो अगली नस्ल है वो सवाल पूछती है। यानी अगली नस्ल ये कह रही है कि जवाब तो जान तो हम देंगे, लेकिन ये बराए मेहरबानी पहले ये बताएं कि जो मेरा रोटी का नवाला है जनाब वो मुझे मिल नहीं रहा, मुझे रोटी नहीं मिल रही। वो ये पूछ रहे हैं कि जनाब हमारे जो बच्चे हैं वो 10वीं करते हैं, 12वीं करते हैं और उसके बाद मिडिल ईस्ट में जाकर शेखों के सामने जाकर रंबल में रेत में मजदूरी करना शुरू कर देते हैं। उनके चेहरों के ऊपर जो गुर्बत है वो आया होती है, उनके चेहरों के ऊपर मजबूरी आया होती है, झुर्रियां उनकी जवानी में उनके चेहरों के ऊपर पड़ जाती हैं। तुम्हारे बच्चे मम्मी डैडी कुत्तों के साथ खेलते हैं। जनाब ये क्या ड्रामा है? ये जो देग है ये भी खाली है, तुमने कहा कि तुमने भी नहीं खाई, हमें भी कुछ नहीं मिला, तो फिर हंडिया चाट कौन गया? फिर ये जो हमारे वसाइल थे ये किसके पास गए हैं? कौन है जो माल सारा खा गया है और हमारे कश्मीर के लोगों को मिला नहीं है? तो लोग आज सवाल पूछते हैं। और आजाद कश्मीर के वज़ीर आज़म ये कहते हैं कि आज ये कश्मीर के बच्चे कंपैरिजन करते हैं, वो आज गूगल पर हैं, वो गूगल के ऊपर सर्च करते हैं कि जनाब मुझे बिजली यूनिट 70 रुपए मिल रही है, 65 रुपए मिल रही है, 55 रुपए मिल रही है, लेकिन जो इंडियन ऑक्युपाइड कश्मीर है, मकबूजा कश्मीर है या फिर इंडिया है, वहां पर तो 5-6 रुपए बिजली यूनिट मिल रही है। तो ये क्या ड्रामा है? ये हो क्या रहा है? यानी हमारे वसाइल किधर हैं? हमारा रेलवे स्टेशन किधर है? हमारी रेलवे की इंडस्ट्री किधर है? हमारी एयरलाइन किधर है? हमारी जहाजों की इंडस्ट्री किधर है? हमारे पीएचडीज किधर है? हमारे जर्नलिस्ट किधर है? हमारा मीडिया किधर है? हमारी मीडिया की इंडस्ट्री किधर है? कश्मीर के अंदर मीडिया क्यों नहीं है? कश्मीर के प्राइम टेलीविजन चैनल्स, न्यूज चैनल्स क्यों नहीं है? तो ये क्या ड्रामा है? उसके बाद वो कहते हैं कि मुझसे लोग पूछते हैं, कश्मीर में नौजवान पूछते हैं कि कहते हैं कि हमने आपको ग्रांट दे दी है। वो कहते हैं जनाब डैम्स हमारी जमीनों पर बने हुए,
ہمارے باپ داداؤں کی قربانیاں یہاں پر ہیں اور ان کی قبریں ڈیمز کے نیچے ہیں. بجلی ہم 2600 میگا واٹ صرف ایک ڈیم سے پروڈیوس کرتے ہیں. 300-350 میگا واٹ صرف پورے کشمیر کی ڈیمانڈ ہے, لیکن ہمیں بجلی نہیں آتی. ہماری جیبوں پر ہاتھ ڈالا جاتا ہے, ہم سے پیسے نکالتے ہیں. تو جناب یہ ہمیں بتائیں کہ جناب یہ گرانٹ شانٹ کیا ہوتا ہے؟ یہ تو آپ ہمیں اصل میں جو ہمارا حق ہے وہ دیتے ہیں اور وہ بھی بہت کم دیتے ہیں. تو یہ تو سوالات ہیں جو کشمیر کا وزیر اعظم صاحب کہہ رہے ہیں کہ کشمیر میں اب نوجوان پوچھ رہے ہیں اور ان کے پاس جواب نہیں ہے. پاکستان کشمیر کی جو ٹوٹل پولیٹیکل کلاس ان کے پاس ان سوالوں کے جواب نہیں ہے, اور یہ وہ جواب ہیں یا یہ وہ سوال ہیں جو میں بہت احتیاط کے ساتھ آپ کے سامنے رکھ رہا ہوں. سوالات اس سے زیادہ سنجیدہ ہیں, سوالات اس سے زیادہ خوفناک ہیں, سوالات اس سے زیادہ اور چیزیں بیان کرتے ہیں. لیکن بہرحال یہ وہ سوالات ہیں جو شاید میں پوچھ سکتا ہوں یا آپ کے سامنے رکھے جا سکتے ہیں, یا پھر کشمیر کے جو وزیر اعظم صاحب ہیں ان میں یا وہ رکھ سکتے تھے, چونکہ بہت سارے سوال ایسے ہیں جو انہوں نے بھی سامنے نہیں رکھے, جو ان کے لیے بھی بہت زیادہ مشکل تھے کہ آپ سب کے سامنے رکھیں. اب عمران خان بیرک نمبر 3 قیدی نمبر 804 اٹک جیل, اور پورے سسٹم کے لیے ایک بڑا مسئلہ. وہ شعر جس طرح سے کہا گیا تھا کہ جناب تم مجھے گرانے میں لگے تھے, تم نے سوچا ہی نہیں میں گرا تو مسئلہ بن کر کھڑا ہو جاؤں گا. اور ہوا یہی کہ عمران خان کو جب گرایا گیا اس کے بعد ملک بھر میں سیاسی ایک بحران پیدا ہوا, اور جب بحران پیدا ہوتا ہے, کرائسس کریٹ ہوتا ہے, تو اس کے بعد سوالات اٹھتے ہیں, وہاں سے سوالات جنم لیتے ہیں. جب آپ کو دیوار کے ساتھ لگا دیا جاتا ہے تو پھر سوال جنم لیتا ہے, پھر لوگ پوچھتے ہیں کہ یہ کیا ہے, یہ ہو کیا رہا ہے, یہ معاملات کس طرف جا رہے ہیں, یہ ہو کیا رہا ہے, یہ معاملات کو کس طرح سے کنٹرول کیا جا رہا ہے, اور یہ کون حکومتیں گراتا اور کون حکومتیں بنا رہا ہے, یہ ہو کیا رہا ہے سب کچھ. تو عمران خان نے NRO دینے سے انکار کر دیا. ایک خبر چلائی گئی پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن نیوز ویب سائٹس کے اوپر, اور خبر یہ تھی کہ عمران خان صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ ریاست کے اہم ترین شخصیات کے ساتھ بات چیت کرنے کو تیار ہیں, اور ان سے یہ کہا گیا کہ اگر آپ ملک سے باہر جانا چاہتے ہیں تو ہی ہم آپ کے ساتھ بات چیت کریں گے. لہٰذا خان اس کے ساتھ ایگری کر گئے ہیں. بہت سارے لوگوں نے یہ کہا. عمران خان صاحب نے پیغام بھیجا اپنے وکلا کے ذریعے کہ جناب کوئی ڈیل نہیں ہوگی, میں کوئی بھی ملک سے باہر نہیں جاؤں گا کسی بھی صورت میں. میں مروں گا بھی تو ادھر ہی مروں گا جیل میں, لیکن میں ملک سے باہر کسی بھی صورت نہیں جاؤں گا. میں سب سے بات کرنے کو تیار ہوں, میں اہم ترین پاکستان کے اداروں سے بھی بات کرنے کو تیار ہوں, لیکن بات ایک ہی چیز کے اوپر ہوگی, الیکشنز. بات ایک ہی چیز کے اوپر ہوگی, انتخابات. بات ایک ہی چیز کے اوپر ہوگی کہ ملک میں چناؤ کرواؤ, ملک میں انتخابات کرواؤ. اس کے علاوہ اور کوئی بات چیت نہیں ہوگی. یعنی سسٹم کو عمران خان NRO نہیں دینا چاہ رہے. پورا سسٹم اس وقت NRO چاہ رہا ہے بنیادی طور پر عمران خان سے. سسٹم کے اندر جو کیوس ہے, جو بے چینی ہے, جو ایک ٹرموئل ہے, وہ تبھی کم ہو سکتا ہے جب عمران خان انہیں NRO دے اور ملک سے باہر چلا جائے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ اگر عمران خان کو واقعتاً NRO یہ دینا چاہتے ہیں یا یہ لینا چاہتے ہیں کہ آپ ملک سے باہر چلے جائیں, تو لارجلی کوشچن یہ ہے کہ اگر عمران خان پاکستان سے باہر جاتا ہے تو پھر یہ کیسے سوچا جا سکتا ہے کہ وہاں پر جا کر وہ خاموش ہوگا. وہ وہاں پر جا کر یونیورسٹیز کے اندر سیمینارز کرے گا, وہ لیکچرز دے گا, وہ پاکستانی انٹرنیشنل ڈائسپورا کو اکٹھا کرے گا, وہ ہیومن رائٹ کاؤنسلز میں جا کر بات چیت کرے گا, وہ بین الاقوامی میڈیا کو انگیج کرے گا, وہ دنیا بھر میں بات چیت کرے گا, وہ دنیا میں کرائسس کریٹ کر دے گا, پوری دنیا میں رولا ڈال دے گا. لہٰذا یہ والی جو خبریں کہ عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ ملک سے باہر چلے جائیں, ان کے اندر بھی بعض اوقات محسوس ہوتا ہے کہ لاجکلی کوئی صداقت محسوس نہیں ہو رہی. کیونکہ اگر عمران خان پاکستان سے باہر چلا جاتا ہے تو برطانیہ کے اندر وہ اتنا بڑا جلسہ کرے گا جتنا مینار پاکستان میں کرتا ہے, وہ امریکہ میں جا کے جلسہ کرے گا, وہ کینیڈا میں کرے گا, وہ پورے یورپ کے اندر جا کر جلسے کرے گا. تو یہ اور زیادہ مشکل ہو جائے گی, پھر اور زیادہ کھل کر بات چیت ہوگی, اور زیادہ جب بات ہوگی تو ڈیبیٹ کسی اور طرف جائے گی اور یہ اور زیادہ مشکل ہو جائے گی. لہٰذا اس بات کے اندر بھی دم نہیں لگ رہا, چونکہ میاں نواز شریف صاحب کی سوچ اور ڈائنامکس تھوڑے سے مختلف ہے. میاں صاحب کافی پی, لندن میں تھوڑا سا گھومے پھرے, ٹویٹر کے اوپر ٹویٹ کر دیا, کوئی یونیورسٹی نہیں, کوئی کالج نہیں, کوئی کتاب نہیں, کوئی کچھ نہیں, دنیا کی کوئی جو پولیٹیکل فلسفیز ہوتی ہیں وہ کوئی انہوں نے پڑھی لکھی کوئی نہیں ہے. ان کا یہی ہوتا ہے کہ زیرو رسک ہو, مجھے ڈیل دی جائے, میرے پیچھے ہاتھ رکھا جائے اور مجھے لایا جائے, مجھے اقتدار دیا جائے, اور پھر اقتدار سے ہٹوں تو میں اپنے ملک برطانیہ چلے جاؤں جہاں پر بزنس ہے, کاروبار ہے, جہاں پر جناب روزی روٹی ہے, جہاں پر واک کرتے ہیں, جہاں پر وہ گولف دیکھتے ہیں, جہاں پر وہ پتہ نہیں ہاتھیوں کی اور وہ گھوڑوں کی ریس دیکھتے ہیں, تو وہاں پر وہ سب کچھ کر سکتے ہیں. یہاں پر پاکستان میں وہ صرف اقتدار لینے کے لیے آتے ہیں. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.